अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या आप शादी के बाद ईमन और मिनाल को भूल चुके हैं? यकीनन नहीं भूले होंगे। वो दोनों तो अपनी फैमिली लाइफ में बिजी हो गईं, लेकिन फैंस उनको अब भी याद करते हैं। उनके फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी ये है कि दोनों बहनें बहुत जल्द ही एक साथ टीवी पर अपीयरेंस देने जा रही हैं। इसी खुशी में हम आज उनके ओल्ड ड्रामास पर एक नजर डालते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल बेदर्दी। बेदर्दी ईमन खान का बेस्ट परफॉर्मिंग सीरियल है। अफान वहीद और ईमन खान की परफॉर्मेंस ने नाज़रीन को अपने शहर में जकड़ रखा था। हॉस्टल में कयाम करने के दौरान अफान वहीद का दोस्त उसका रेजर इस्तेमाल कर लेता है, जिससे एड्स का वायरस अफान वहीद में मुंतकिल हो जाता है, जो इस बात से लाइल्म है। ताहम उनकी वालदा और मामू को बीमारी के बारे में पता चल जाता है, लेकिन जब अफान की शादी ईमन से होती है तो उससे भी ये बात छुपाई जाती है और यूं एड्स जैसा खतरनाक मर्ज ईमन में भी मुंतकिल हो जाता है। इसी वजह से मियाँ बीवी के दरमियान गलतफहमी पैदा हो जाती है, जिसे बिला आखिर बड़ी मुश्किलों के बाद दूर कर लिया जाता है। ड्रामा सीरियल हसद। हसद में मिनाल खान ने नैनतारा का रोल प्ले किया है। नैनतारा ने अरमान के साथ लव मैरिज की होती है। दोनों खुशी से रहते हैं और एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। ताहम एक दूसरे के लिए उनकी मोहब्बत को जरीन की तरफ से इंतहाई हसद और बुरी नजर का सामना करना पड़ता है। वो फरहान यानी जरीन के शौहर और अरमान के बड़े भाई के साथ शादी से नाखुश है, क्योंकि फरहान उसकी निस्बत अपने काम पर ज्यादा तवज्जो देता है। एक दिन उनके वालिद की बरसी के मौके पर डाकुओं ने उनके घर पर हमला किया। अरमान डाकुओं के साथ मुकाबले में मर जाता है और उसके बाद से नैनतारा की तकलीफ शुरू हो जाती है। जरीन नैनतारा की जिंदगी को दुखी बनाने के लिए अपनी ताकत से हर मुमकिन कोशिश करती है, खासतौर पर जब उसे मालूम होता है कि नैनतारा अरमान के बच्चे से हमला है। वो नैनतारा को फंसाने के लिए कई तरीकों से अपनी पूरी कोशिश करती है, लेकिन फरहान को जल्द ही उस सब कुछ का एहसास हो जाता है जो जरीन नैनतारा के साथ कर रही होती है। फरहान की माँ उसे नैनतारा से शादी करने का मशवरा देती है। नैनतारा और फरहान शादी कर लेते हैं। ये रिश्ता जरीन के गुस्से और हसद को मजीद भड़का देता है। ड्रामा सीरियल घर तितली का पर। घर तितली का पर में शफक का रोल खूबसूरत ईमन खान ने प्ले किया था। कहानी में एक खास ज़हनियत के लोगों को दिखाया गया है जो दूसरों की जाती जिंदगी पर अपना तसल्लुत कायम करके उन्हें अपनी गिरफ्त में रखना चाहते हैं। ड्रामे की कहानी शफक यानी ईमन खान और उससे प्यार करने वाले शौहर अजहर यानी शहजाद शेख और उनकी देखभाल करने वाले भाई कामरान यानी अली अब्बास और कामरान की दूर अंदेश दोस्त एंजी यानी सनम चौधरी के गिर्द घूमती है। घर तितली का पर में एक जानिब सादा खूबसूरत और मासूम शफक की तकलीफ और मसाइब दिखाए जाएंगे, तो दूसरी तरफ एंजी की वो शख्सियत पेश की जाएगी जो अपनी चालाकियों के बल पर दूसरों का इस्तेसाल करती है। ड्रामे की दिलचस्प बात यही है कि दो लड़कियां हैं जिनके रास्ते, मिजाज और तबीयत एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। ड्रामा सीरियल की जाना मैं कौन। की जाना मैं कौन की कहानी शोको चंचल महर के गिर्द घूमती है, जिसकी शादी वाले दिन रोनुमा होने वाला हादसा उसकी जिंदगी बदल कर रख देता है। उसे इस बात का इल्म होता है कि सारी जिंदगी उस पर जान निछावर करने वाले उसके हकीकी वालिदैन नहीं है। महर की होने वाली सास एक ऐसी लड़की से जिसके खानदान का इल्म ही नहीं अपनी बहू बनाने से इनकार कर देती है। ये सारी सूरत-ए-हाल महर की दिमागी हालत की अबतरी का बाइस बनती है। अचानक रोनुमा होने वाले हालात न सिर्फ महर बल्कि उसकी फुप्पी के लिए भी अजियतनाक होते हैं, क्योंकि इस राज के अफशा होने से उसका घर भी टूट सकता है। ड्रामे का प्लॉट उस हकीकत को आश्कार करता है कि बाज़ औक़ात गैर मुतवक्के तौर पर सामने आने वाली हकीकत रिश्तों को बदल कर रख देती है। महर जो कि कभी अंसार विला की जान हुआ करती थी, अचानक उनके लिए अजनबी बनकर रह गई। ड्रामा सीरियल बांदी। बांदी में ईमन खान ने एक गरीब लड़की का रोल प्ले किया है और जैसी महारत अदाकारी में दिखाई ये देखने के लायक है। बांदी की कहानी एक ऐसी लड़की मीरू के गिर्द घूमती है जो कि गुर्बत की चक्की में पिसती चली जाती है। मजबूरियों के नाम पर उस पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जाते हैं। ईमन का कहना है कि बांदी की कहानी मेरे दिल के बहुत करीब है। इसका मौजू बहुत हसास है जो कि न सिर्फ बहुत से सवाल उठाएगा बल्कि बहुत से जवाबात भी पेश करेगा। इस ड्रामे के जरिए गुलामों और बांदियों के पहलू पर रोशनी डाली गई है। ड्रामा मजदूर तबका पर होने वाले तशद्दुद और उनके हकूक की पामाली पर मबनी है। पाकिस्तानी ड्रामास की कोशिश रही है कि न सिर्फ मुआशरे में मौजूद इस तरह के मसाइल पर रोशनी डालें बल्कि उनकी रोकथाम और लोगों में उनसे मुतालिक शऊर बेदार करें।
ایمن نے اپنی اداکاری سے معاشرے کی بالکل ٹھیک تصویر دکھائی ہے۔ ڈرامہ سیریل گھمنڈ۔ گھمنڈ میں منال خان نے ایک پراؤڈ لڑکی کی بیٹی کا رول پلے کیا ہے۔ کہانی ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو کہ ایک امیر کاروباری باپ کی بیٹی ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ وہ دولت سے دنیا کی ہر چیز خرید سکتی ہے۔ کہانی میں دکھایا گیا ہے کہ وہ دولت کے نشے میں کس طرح اپنے عزیز ترین لیپالک بچے کی زندگی اپنی دھوکہ دہی کی فطرت سے تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی اس گھمنڈی عورت کے گرد گھوم رہی ہے جس نے طاقت کے نشے میں اپنے شوہر کو بھی اپنی مرضی کا پابند بنا رکھا ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ اس کی گھمنڈی فطرت کی بدولت کس طرح اس کے اطراف رشتے زہریلے ہو چکے ہیں۔ ڈرامے میں اس بات کو مرکز نگاہ رکھا گیا ہے کہ پیسہ آپ کی زندگی میں وقتی طور کی خوشیاں اور یادگار لمحات تو پیدا کر سکتا ہے مگر اسے زندگی کا مزہ حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ ڈرامہ سیریل کیفے بہارا۔ ڈرامہ سیرت فاطمہ نامی لڑکی کے گرد گھومتا ہے۔ اس کا رول ایمن خان نے پلے کیا ہے جسے اس کی ماں 3 سال کی عمر میں چھوڑ کر چلی جاتی ہے اور اس کی پرورش اس کے باپ نے کی ہے۔ 23 سالہ فاطمہ اب ایک بیمار والد کے ساتھ اسکول ٹیچر ہے۔ کامران شائستہ کا بیٹا ہے جو دل کا مریض اور سنگل والدین ہے۔ کامران کی اس میں عدم دلچسپی کے باوجود وہ اپنے بیٹے کی شادی اپنی بھانجی فروا سے کرنا چاہتی ہے۔ کامران پر ہنڈوں کے ہجوم نے حملہ کیا اور فاطمہ نے اسے اسپتال بھیج کر بچا لیا۔ کامران اپنے نجات دہندہ فاطمہ کو ڈھونڈتا ہے۔ شاہنواز وہ گینگسٹر ہے جس نے کامران پر حملہ کیا اور فاطمہ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ کامران فاطمہ سے محبت کرتا ہے اور اسے شاہنواز کے چنگل سے بچانے کے لیے اس سے شادی کرتا ہے۔ اپنی والدہ کی صحت کی وجہ سے وہ اپنی شادی اور فاطمہ کے حمل کو اپنے خاندان سے پوشیدہ رکھتا ہے۔ شاہنواز انتقام کے ساتھ واپس آتا ہے اور کامران کو گولی مار دیتا ہے۔ وہ فاطمہ کو اس کے نوزائیدہ بچے کی دھمکی دے کر اسے بتاتا ہے کہ کامران مر گیا ہے اور اس سے شادی کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ کامران بچ جاتا ہے لیکن فاطمہ لا علم ہے۔ ڈرامہ سیریل خالی ہاتھ۔ خالی ہاتھ میں ایمن کا رول ایک ایسی لڑکی کا تھا جس کا بہنوئی اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ مشال یعنی ایمن جو کہ ایک ہونہار خوبصورت سمجھدار اور بلند حوصلہ لڑکی ہے۔ اس کی بڑی بہن صوبیہ یعنی کرن حق کو باسل یعنی علی عباس کے خاندان کی طرف سے شادی کی تجویز موصول ہوتی ہے۔ مشال رشتہ طے ہونے کے لمحات میں شہر سے باہر تھی۔ باسل اپنی سالی مشال کو پہلی بار منگنی کی تقریب کے موقع پر دیکھتا ہے اور فوری طور پر اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ وہ مشال کا جنون بن جاتا ہے اور اسے کسی بھی قیمت پر حاصل کرنے کی حتمی خواہش پیدا کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے۔ عشق ہے منال خان کا سپر ہٹ سیریل ہے۔ دانش تیمور اور منال خان ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں لیکن منال خان کے گھر والے ان کی محبت کے خلاف ہیں۔ وہ بھاگ کر شادی کر لیتے ہیں۔ شہزیب یعنی دانش تیمور کو اپنی بیوی اسرا یعنی منال خان کے کردار پر صرف اس وجہ سے شک ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی ماں نفیسہ بیگم یعنی صبا فیصل اپنی دوسری بھانجی نمرا کو بھی اپنی بہو بنانے کے خواب سجائے ہوتی ہیں۔ سمیرا پہلے ہی ان کے گھر شہزیب کے چھوٹے بھائی رضا یعنی سجاد پال کی بیوی کی حیثیت سے ان کے گھر آ چکی ہوتی ہے اور یہیں سے خالہ بھانجیوں کی سازشوں کا آغاز ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل جلن۔ جلن منال خان کا بیسٹ پرفارمنگ سیریل ہے۔ اس ڈرامے کا مرکزی کردار نشا ہے جسے منال خان نے ادا کیا ہے۔ منال پاکستانی سوشل میڈیا کی دنیا کا بھی ایک بہت بڑا نام ہے۔ اس وقت انسٹاگرام پر ان کے 65 لاکھ کے قریب فالوورز ہیں یعنی وہ پاکستان کی چوتھی بڑی انسٹاگرام شخصیت ہے۔ جلن ڈرامے میں ایک سالی اپنے بہنوئی سے تعلق بناتی ہے، بہن کو طلاق دلواتی ہے اور پھر خود شادی کر لیتی ہے۔ یہ اصل میں ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جسے جو چاہیے وہ اسے چاہیے۔ ان کا یہ کردار بہت زیادہ منفی تھا اور اسے کامیاب بنانے میں ان کی پوری ٹیم کا ہاتھ ہے جنہوں نے ان کے ساتھ محنت کی اور بہت وقت لگایا۔ ڈرامے کی ہدایت کار عابس رضا نے کئی مرتبہ مکالمے بول بول کر انہیں سکھایا اور اس کردار کی شہرت میں ان کا بہت زیادہ ہاتھ ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ ایمن منال کے ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔